कहते ये जुल्म कर रहे हैं मेरे पे, कहते मेरे साथ बताओ मेरे साथ क्या कर रहे हैं, मेरे साथ कहते हैं बार बार कहते ये मुझे कुछ, मैं इनको कहता हूँ मेरे सुनते नहीं है, कहते ये मैं उनको कहता हूँ मुझे ये मेरे साथ ये हो रहा है, कहते परवाही नहीं करते मेरी, कहते कोई इंसानों के साथ ऐसे कर सकता है, कहते बुशरा बीबी के साथ भी उन्होंने सॉलिटरी में रखा हुआ है, और फिर कहता मैं इनको बताया कि मेरा कभी 42 से ज्यादा पल्स नहीं होती और 120 से ज्यादा मेरा ब्लड प्रेशर कभी नहीं हुआ, ये मेरा ब्लड प्रेशर नहीं होता, कहते मेरी तबीयत पैल्पिटेशन लग जाती, कहती मैं इनको जो जेल के डॉक्टर्स थे वो इनको कहें, कहते मुझ पर जुल्म किया, कहते ये मेरे से मुझे टॉर्चर करते हैं, कहते 10 महीने से मेरे पास, कहते ना रीडिंग मटेरियल ना टीवी, कहते कोई सुनता ही नहीं था, कहते कोई मेरी परवाही नहीं करता था, कहते मैं इनको कहता जाऊं वो कहें कि इनको कुछ करो, थोड़ी देर बैठे फिर कहते जी आप आए, फिर मैं ऊपर गई तो वहां इमरान खान बैठे थे, वो भी ज्यादा सरप्राइज से मुझे, खैर वो उठे, वो इतने शॉक में, वो जो भी उनके साथ डॉक्टर से उनको कहते कि ये मेरी बहन 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ, 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ, उन्हें प्यार किया मुझे, तो फिर वहां बस बैठे हम, तो मुझे कहना शुरू हो गया उसी वक्त, 10th को जो डॉक्टर आए उन्होंने मुझे बताया कि आपको सॉलिटरी में रखा गया है और आपको जो मेंटल टॉर्चर किया गया है ये सॉलिटरी कंफाइनमेंट में, और आपको जो बिल्कुल ह्यूमन कांटेक्ट, उसकी वजह से ये आपको ब्लड प्रेशर नहीं है, ब्लड हाइपरटेंशन वो नहीं है, ये आपको एंजाइटी जो इतनी सवेयर है उसकी वजह से आपको ये ब्लड प्रेशर आपका होता है। और उन्होंने कहा मैंने रिकमेंडेशन किया कि आपकी सारी जो आपके, बार बार मुझे कहें बताओ उनको कि मेरे साथ कितना जुल्म कर रहे हैं, ये बताओ मेरे साथ ये इंसान नहीं है, कहते कोई इंसानों के साथ ऐसे कर सकता है, कहते बुशरा बीबी के साथ भी उन्होंने सॉलिटरी में रखा हुआ है, कहते ये इंसान नहीं है जो कर सकते हैं, कहते कौन किसके साथ ऐसे कर सकता है, और वो बार बार मुझे कहें कि जाके मैंने उनको बताया कि मैं नहीं सारी कौम आपके साथ, मैं सारी कौम आपके लिए साथ है, आप फिक्र ना करें, और मुझे बाहर गए कहते ये जुल्म कर रहे हैं मेरे पे, कहते मेरे साथ बताओ मेरे साथ क्या कर रहे हैं, मेरे साथ कहते बार बार कहते ये मुझे कुछ, मैं इनको कहता हूँ मेरे सुनते नहीं है, कहते ये मैं उनको कहता हूँ मुझे ये मेरे साथ ये हो रहा है, कहते परवाही नहीं करते मेरी, तो मैंने कहा आप फिक्र ना करें, मैं कहा हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, मैं कहा तुम, कहते बताना ये ह्यूमन इंसान नहीं है, मैं क्या तुम फिक्र ना करो, मैं क्या हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, मैं कहा जो जिससे तुम्हारे साथ किया हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, तो मैं पूछूं डॉक्टर फैसल किधर है, तो खामोश, तो जब ये चलते गए और एक सामने पुलिस की कार थी और एक हमारी जो जिस कार में मैं थी पीछे थी, दरमियान में एक वो लैंड क्रूजर थी, तो मैंने कहा शिफा जा रहे हैं, तो बोले ना, जब हम अंधेरे में कहीं पहुंचे, मुझे तो इस्लामाबाद का इतना पता नहीं है, तो कोई जंगल जैसी जगह से, मैं कहा ये क्या जगह है, अंधेरा है, तो कहते हैं ये पिम्स है, मैं कहा यहाँ किससे लेके आए हैं, कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि शिफा इंटरनेशनल लेके जाना, कहते हैं असल में जी यहाँ उनकी फॉलोअप होना है उनकी आंख का, तो इसलिए चेकअप होना है, तो यहाँ लेके आए हैं, फिर उनको निकाला, उनको अच्छा अंधेरा, सब कुछ अंधेरा था, कुछ लोग अंधेरे में कुछ नजर आ रहे थे और टोटल डार्कनेस, पिम्स का ये ओपीडी था, अंधेरा था, एक आदमी ने वो फोन की बत्ती से मुझे दिखाया रास्ता, वहां गिरते फिर वहां गए, ओपीडी से मुझे कहीं लेके गए ऊपर, और वहां एक पहले ऑफिस में बिठाया, थोड़ी देर बैठे, फिर कहते जी आप आए, फिर मैं ऊपर गई तो वहां इमरान खान बैठे थे, वो भी ज्यादा सरप्राइज से मुझे, खैर वो उठे, वो इतने शॉक में, वो जो भी उनके साथ डॉक्टर से उनको कहते कि ये मेरी बहन 10 मिनट में मैं इसको मिल रहा हूँ, 10 महीने बाद मैं मिल रहा हूँ, उन्हें प्यार किया मुझे, तो फिर वहां बस बैठे हम, तो मुझे कहना शुरू हो गया उसी वक्त, मैं कहा पता है क्या, मैंने कहा ये हम इसलिए चेकअप करने आप आए हो यहाँ, हम शिफा जा रहे हैं, डॉक्टर फैसल भी है, तो हम पूछती जाऊं कि डॉक्टर फैसल किधर गए, तो कोई जवाब नहीं था, खुद वो नीचे थे पुलिस वाले, तो मैं क्या आप फिक्र ना करें, अभी आपका साथ चेकअप होना है, हम शिफा जाएंगे, वहां आपका पूरा सब कुछ एग्जामिनेशन होगी, उनका सिर्फ आंखें देखी, कोई ब्लड टेस्ट वगैरह नहीं, सिर्फ आंखें की, और मुझे नहीं पता कौन वो डॉक्टर फर्क थे, एक को डॉक्टर आरिफ ने इंट्रोड्यूस कराया, और मुझे दूसरों के मुझे नाम नहीं क्या कौन कौन था,
اور بلڈ پریشر لیا گیا، اس کے علاوہ کچھ نہیں کیا گیا. ایز آئی سیڈ میں نے ان کو کون سا کون سی دوائی لے رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی مجھے نام نہیں یاد. اب کون آئی ڈراپ سے کتنوں کو نام یاد آتے، 2 پہلے لے رہے ہیں، کسی کو نہیں پتا تھا. فائلیں چیک کر رہی تھی، میں نے کہا آپ نے دیا، آپ کے کوئی ریکارڈ میں نہیں ہے، آپ کی فائل ہی نہیں ہے، آپ کی یہ طریقہ ہے ان کا یہ دیکھنے کا، اتنی ہیپ ہیزڈ، اتنا غلط طریقہ. اور پھر انہوں نے کہا پھر جب واپس پھر سب اڈیالہ میں آگے ہوتی تو ڈاکٹر فیصل ایک اور کار سے اتر رہے تھے کہ آپ کو وہاں جائے گا، آپ کا کمپلیٹ چیک اپ ہوگا، آپ کا ریکوائرڈ ٹریٹمنٹ ہوگی، پھر آپ کو واپس اڈیالہ لے جائیں گے. میں کہ یہ نہیں کہ آپ کو ہاسپٹل میں رکھتا. تو کہتے ٹھیک، کہتے اچھا. پھر ہم کہتے جب ہم شفا جا رہے ہیں. میں کہا ہاں. اب میں بھی سمجھی کہ سپریم کورٹ کا ڈیسیجن. میں کہ نہیں، اب ہم یہاں سے آپ کی آنکھ دکھانے آئے ہیں، تو ہم وہاں شفا جا رہے ہیں. باتیں اور ایک ہی بات کہتے ہیں مجھے ظلم کیا ہے، کہتے ہیں یہ میرے سے مجھے ٹارچر کرتے ہیں، مجھے کسی سے ہیومن کانٹیکٹ. کہتے ہیں ایک اور ڈاکٹر کا کہتے ہیں اس سے پہلے ایک تو 10th کو والے نے کہا ہے نا جو لاسٹ آئے، کہتے جو پہلا اس نے بھی کہا تھا ہیومن کانٹیکٹ ہے، یہ دس از یور ٹریٹمنٹ، کی جو ہائپر ٹینشن ہے اس کی، تو یہ کرتے نہیں ہے. اچھا پھر ہم نے کہا چلے ہم شفا جانے لگے. اب سپریم کورٹ نے کہا شفا، تو میں اس کو ڈی ایس پی کو میں کو یہ کہاں لے کے جا رہے ہو مجھے؟ کہتا پیمز جا کے بتایا مجھے جگہ. میں کہ کیا جگہ؟ کہتا پیمز. میں کہ سپریم کورٹ کی ڈیسیژن ہے، آپ اس کو یہ کنٹمپٹ ہوگا اگر آپ نہیں لے کے جاؤ گے. کوئی جواب نہیں دیتے بس. اچھا ان کی آنکھ کو جب انجیکشن لگایا تو ایک آنکھ بند تھی. پھر ہم اسی راستے سے سوچے، میں کو اور وہ تیز چلتے ہیں نا، پٹی لگی ہوئی، اور وہ کیونکہ تیز چلتے ہیں، میں کو آہستہ چلو، کیونکہ وہی ٹارچ کی بتی، فون کی بتی لے کے وہ دکھا رہے راستہ. مطلب یہ ایک اور کوئی سیکیورٹی نہیں، مطلب لوگ کھڑے تھے وہاں، میں دیکھ رہی تھی کونوں میں کھڑے اندھیرے میں، تو جو بھی تھے، مگر یہ کہ یہ ایک ان کے اندھیرے میں کو آہستہ چلو، آنکھ پہ ایک پہ پٹی ہے، مگر ان کو اس طرح لے کے آئے اور پھر بیٹھے. میں نے کہا مجھے دوسری کار میں بٹھا دیا. میں پوچھتی کہوں پھر سمجھ آ، جب میں کہتی شفا جانا ہے، کہتے وہ آگے سے جواب نہ دے. کہتے نہیں جب آپ کی نہیں ملاقات اب ہوئے گی آپ کی. میں کہ نہیں، یہ سپریم کورٹ نے کہا، آپ کیسے ڈیفائی کر سکتے ہو؟ ہم بہت بڑی دیر بیٹھے، یہاں بیٹھے وہاں بیٹھے، ٹائم جیسے گزار نہیں رہے ہوتے. مطلب ایک چیز جتنا ٹائم پروسیجرز وغیرہ میں نہیں تھا جتنا ہم جب، تو ایک بس انہوں نے بس ایک بات، اور وہ ڈاکٹرز کہتے ہیں آپ نہ کریں، آپ کا بلڈ پریشر اس سے چڑھتا ہے. وہ بار بار ایک ہی چیز انہوں نے کہی، کہتی میرے ساتھ ظلم ہوا ہے، میرے ساتھ میرا اتنا مجھے ٹارچر کر رہے ہیں. مجھے وہ کہتا ہے جو ایک کوئی اور ڈاکٹر بھی آتا، اس نے کہا تھا ہیومن کانٹیکٹ نہیں ہونے کی وجہ سے ان کی طبیعت خراب ہوتی ہے. کہتے 10 مہینے سے میرے پاس، کہتے نہ ریڈنگ مٹیریل، نہ ٹی وی. کہتے جب میں کہتے جون، اب ان کو ڈیٹ، کہتے جولائی، ان سے پوچھے بتاؤ میں کب، میرا جولائی میں تھا. کہتے میرے سر میں کچھ ہونے لگ گیا. اور کہتا، اور پھر کہتا میں ان کو بتایا کہ میرا کبھی 42 سے زیادہ پلس نہیں ہوتی، اور 120 سے زیادہ میرا بلڈ پریشر کبھی نہیں ہوا، یہ میرا بلڈ پریشر نہیں ہوتا. کہتے میری طبیعت پیلپیٹیشن لگ جائے. کہتی میں ان کو جو جیل کے ڈاکٹرز تھے وہ ان کو کہیں، کہتی کوئی سنتا ہی نہیں تھا. کہتے کوئی میری پرواہی نہیں کرتا تھا. کہتے میں ان کو کہتا جاؤں، وہ کہیں کہ کچھ کرو. کہتے پھر کوئی ویو بتایا کہ پھر ایک کچھ میں دوائی دی. 1 اگست کو کسی نے دیکھا، انہوں نے مجھے یہ بتایا. پھر جو کہتے 10th کو جو ڈاکٹر آئے انہوں نے مجھے بتایا کہ آپ کو سولیٹری میں رکھا گیا ہے، اور آپ کو جو مینٹل ٹارچر کیا گیا ہے یہ سولیٹری کنفائنمنٹ میں، اور آپ کو جو بالکل ہیومن کانٹیکٹ، اس کی وجہ سے یہ آپ کو بلڈ پریشر نہیں ہے، بلڈ ہائپر ٹینشن وہ نہیں ہے، یہ آپ کو انزائٹی جو اتنی سویر ہے اس کی وجہ سے آپ کو یہ بلڈ پریشر آپ کا ہوتا ہے. اور انہوں نے کہا میں نے ریکمنڈیشن کی کہ آپ کی ساری جو آپ کے، بار بار مجھے کہیں بتاؤ ان کو کہ میرے ساتھ کتنا ظلم کر رہے ہیں، یہ بتاؤ میرے ساتھ یہ انسانی، یہ انسانوں کی، یہ انسان نہیں ہے. کہتے کوئی انسانوں کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے؟ کہتے بشرا بی بی کے ساتھ بھی انہوں نے سولیٹری میں رکھا ہوا ہے. کہتے یہ انسان نہیں ہے جو کر سکتے ہیں. کہتے کون کس کے ساتھ ایسے کر سکتا ہے؟ اور وہ بار بار مجھے کہیں کہ جا کے میں نے ان کو بتایا کہ میں کہ نہیں، ساری قوم آپ کے ساتھ، میں کہ ساری قوم آپ کے لیے ساتھ ہے، آپ فکر نہ کریں. اور مجھے باہر گئے، کہتے یہ ظلم کر رہے ہیں میرے پہ. کہتے میرے ساتھ
बताओ मेरे साथ क्या कर रहे हैं, मेरे साथ कहते हैं बार बार कहते हैं ये मुझे कुछ, मैं इनको कहता हूँ मेरे सुनते नहीं है, कहते ये मैं इनको कहता हूँ मुझे ये मेरे साथ ये हो रहा है, कहते परवाह नहीं करते मेरी। तो मैंने कहा फिक्र ना करें, मैं कहा हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, मैं कहा तुम, कहते बताना ये ह्यूमन राइट, ये ह्यूमन इंसान नहीं है, मैं कहा तुम फिक्र ना करो, मैं कहा हम किसी को नहीं छोड़ेंगे, मैं कहा जो जिससे तुम्हारे साथ किया हम किसी को नहीं छोड़ेंगे। तो मैं कहा हम तुम्हें आपको लेके जा रहे हैं। अच्छा ये जो आज इसी बेसिस पे जो आज खबरें आ रही है ना कि वो कह रहे हैं, वो बिल्कुल नहीं कह रही है मैंने शिफा नहीं जाना, बड़े खुश कहते मैं जा रहा हूँ, मैंने कहा बिल्कुल जा रहे हो, मैं कहा सुप्रीम कोर्ट ने दिया आपकी डिसीजन,